जानवर की कुर्बानी करना कैसा है? खसी जानवर की कुर्बानी करना बिल्कुल सही है, बल्कि ये तो सुन्नत रसूल है। सुनन इब्न माजा के अंदर अबवाबुल अज़ाही के अंदर जो पहला बाब है, बाब अज़ाही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहां पर हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 जानवर ज़बह किए बतौर कुर्बानी के, और दोनों खसी थे। तो जानवर अगर खसी हो तो ये कोई ऐब नहीं है, तो खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की कुर्बानी की है। आइए देखते हैं कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के दिन 2 मेढे ज़बा किए जो सींगों वाले, चितकबरे और खसी थे। और जो लफ्ज़ आता है खसी के 2 लफ्ज़ आता है, मुजुऐन और इसी तरह से मौजऐन, ये 2 लफ्ज़ आता है, इसका माना खसी। सुनन अबी दाऊद की रवायत है, हदीस नंबर 2795 हसन हदीस है, और इसी हदीस को शोएब अर्नौत हनफी रहमतुल्लाह ने हसन कहा है। ज़ुबैर अली ज़ई रहमहुल्लाह ने इस हदीस को हसन कहा है। और इसी तरह से हदीस इब्न माजा के अंदर भी आती है, हदीस नंबर 3122, और ये जिस बाब के तहत आती है, इस बाब का नाम है बाबु अज़ाही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक हदीस यहाँ भी है, दोनों हदीसें आपके सामने मैंने जिक्र कर दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खसी की कुर्बानी खुद की है, जिसके खुशिये निकल गए या बधिया जानवर जो है हो जाता है, उसकी कुर्बानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद किया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर व बेशतर उलमा कराम खस्सी जानवर की कुर्बानी को जायज़ करार देते हैं और दलील में कुछ हदीसें पेश करते हैं। मैं यहाँ पर 2 दलीलों की वजाहत करना चाहूँगा उसूल हदीस अस्मा और रिजाल के रू से, कि जो ये दलील दिया जाता है कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हदीस मरवी है कि वो कहते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी करने का इरादा करते तो 2 मेंढे खरीदते जो खूब मोटे, ताजे, सेहतमंद, सींगदार, खूबसूरत और खस्सी यानी बद्धी वाले होते थे, फिर उन्हें ज़िबह करते। यह हदीस जो है सुनन इब्न माजा के अंदर हदीस नंबर 3122 वगैरह पर है। इस हदीस को दलील बना करके कहा जाता है कि अगर खस्सी वाला जानवर, बद्धी किया हुआ जानवर अगर ऐबदार होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों उसकी कुर्बानी करते, क्यों उसको ज़िबह करते। इसको दलील बना करके अक्सर व बेशतर उलमा इकराम ने खस्सी जानवर की कुर्बानी को जायज़ करार दिया है। आइए हम पहले इस दलील की मुख्तसर तौर पर जांच पड़ताल देखते हैं उसूल हदीस अस्मा और रिजाल के मीज़ान पर। तो देखिए, इसकी सनद को कई लोगों ने हसन सही कहा है, लेकिन जब इसकी सनद को चेक करते हैं उसूल हदीस अस्मा और रिजाल के मीज़ान पर तो पता चलता है कि इसकी सनद ज़ईफ़ है, सही नहीं है। अब जो लोग इसको हसन या सही मानते हैं वो इन इल्लतों को दूर करने की कोशिश करें। अगर ये इल्लतें दूर हो जाएं तो फिर हसन या सही उसको कह सकते हैं, उसको मान सकते हैं, और इसको दलील बना करके ये हुक्म दे सकते हैं कि खस्सी जानवर की कुर्बानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। आइए हम पहली दलील को देखते हैं। तो देखिए, इसकी सनद में सुफियान अस-सौरी मुदल्लिस हैं। शमा की सराहत इन्होंने नहीं की है, बल्कि ये रवायत इन्होंने अंश बयान की है। हाफिज ज़हबी लिखते हैं सुफियान अस-सौरी ज़ईफ़ रावियों से तदलीस करते थे। देखिए मीज़ानुल इत्दाल जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 169 में। इसी तरह से इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मुदल्लिस की अन वाली रवायत हुज्जत नहीं होती जब तक कि दूसरी सनद में शमा की सराहत न हो जाए। देखिए सरह सही मुस्लिम लिलनववी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 136 पर। इसी तरह से दूसरी इल्लत यह है इसकी सनद में कि दूसरा रावी अब्दुल्लाह बिन मोहम्मद बिन अकील सिक़ह नहीं है बल्कि ज़ईफ़ है। देखिए तारीख उस्मान बिन सईद अद्दारमी के अंदर नंबर है 555, और इसकी हदीसें काबिल हुज्जत नहीं होती हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मजीद मालूमात के लिए अस्मा और रिजाल की किताबें इस रावी के ताल्लुक से
تاریخ یحییٰ بن معین جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 189، تہذیب الکمال جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 82، سوالات محمد بن عثمان بن ابی شیبہ کے اندر نمبر ہے 81، احوال الرجال جوزجانی کی نمبر ہے 234، الجرح و تعدیل لابن ابی حاتم کی جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 188، طبقات ابن شاد کے اندر جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 201 202۔ اسی طرح سے الجوفا الکبیر للعقیلی امام عقیلی کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 299 وغیرہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پتہ چلا کہ اس کی سند کے اندر دوسرا راوی عبداللہ بن محمد بن عقیل کو جمہور محدثین نے ضعیف الحدیث قرار دیا ہے۔ تو یہ دو علتیں ہوئیں، اور اس حدیث کے بارے میں حافظ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس کی سند ضعیف ہے، کیونکہ اس کے اندر راوی عبداللہ بن محمد بن عقیل یہ ضعیف راوی ہے، اور سفیان الثوری ان سے روایت بیان کر رہے ہیں، اور اس حدیث کے شواہد ضعیف ہیں۔ دیکھیے ان کی کتاب حافظ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ کی انوار الصحیفہ فی الاحادیث الضعیفہ کے اندر صفحہ نمبر 488 پر۔ اسی طرح سے دوسری دلیل پیش کیا جاتا ہے جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جو کہ مسند عبد بن حمید کے اندر حدیث نمبر 1146 ہے، اور شرح مانی الآثار للطحاوی کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 239 میں، مسند ابو یعلا کے اندر حدیث نمبر 1792، سنن کبریٰ للبہقی جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 268 وغیرہ کے اندر جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت یہ ہے، لیکن اس کی بھی سند ضعیف ہے، کیونکہ اس کی سند میں مین راوی عبداللہ بن محمد بن عقیل موجود ہے، جس کے بارے میں نے پہلے وضاحت کی کہ اس کو جمہور محدثین نے ضعیف الحدیث قرار دیا ہے، لہذا یہ بھی سند ضعیف ہے، صحیح نہیں ہے۔ اسی طرح سے ایک اور روایت جو کہ سنن ابی داؤد سے پیش کیا جاتا ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے دن سینگوں والے چتکبرے 2 خصی مینڈھے ذبح کیے۔ سنن ابی داؤد کے اندر حدیث نمبر 2795 میں ہے، سنن کبریٰ للبہقی کے اندر جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 287 میں ہے، اور شعیب الایمان کے اندر للبہقی کی حدیث نمبر 7324 وغیرہ پر ہے۔ اس کی بھی سند ضعیف ہے، کیونکہ اس کی سند میں محمد بن اسحاق مدلس ہیں، اور یہ روایت انہوں نے ان سے بیان کی ہے، یعنی انہوں نے سما کی صراحت نہیں کی ہے، اور حافظ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی بات کہی ہے کہ محمد بن اسحاق مدلس ہیں، اور یہ روایت ان سے بیان کر رہے ہیں، سما کی صراحت ثابت نہیں ہے۔ دیکھیے انوار صحیفہ فی الاحادیث الضعیفہ کے اندر صفحہ نمبر 101 پر۔ اسی طرح سے اس کے اندر دوسری علت یہ ہے کہ سند میں دوسرا راوی ابو ایاس مصری ہے، جس کو شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے مجہول حال قرار دیا ہے، کہا کہ ابو ایاس المعافری یہ مستور حال ہے، یعنی مجہول حال ہے۔ دیکھیے ارواء الغلیل کے اندر جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 350 میں۔ باقی اس راوی کے بارے میں توثیق متساہل محدثین کی جو ہے وہ معتبر نہیں ہے، جیسا کہ اصول حدیث کے روح سے یہ بات اہل علم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ کسی مجہول راوی کی توثیق اگر متساہل محدثین پیش کریں تو وہ معتبر نہیں ہوتی ہے۔ تو پتہ چلا کہ یہ جو حدیث پیش کیا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصی جانور کی قربانی کی ہے، لہذا کیا جا سکتا ہے خصی جانور کی قربانی، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث سے خصی جانور کی قربانی کرنا ثابت نہیں ہے۔ اب جو لوگ اس کو دلیل بنا کر کے پیش کرتے ہیں انہیں چاہیے کہ اس کی سند کو تحقیق کریں، اس کی سند کو چیک کریں اصول حدیث اسماء والرجال کی میزان پر، اور پھر اس پر حکم لگائیں کہ صحیح ہے کہ حسن ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ یہ دونوں حدیثیں
اصول حدیث اسماء و رجال کی میزان پر ضعیف ہیں، صحیح نہیں ہیں، اور اس سے حجت نہیں پکڑی جا سکتی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام ایمان والوں کو، تمام مسلمانوں کو تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ضعیف روایتوں کو لوگوں میں حجت کے طور پر بیان کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.